बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम आपको एक वीडियो दिखाएंगे। ये एक शामी बच्चा है जिसको कि उसकी तुर्किश टीचर जो है वो उसका बर्थडे का केक ला के देती हैं, और उसके बाद उस बच्चे के जो आप कुछ जज्बात हैं और उस बच्चे का आप ये वीडियो देख लें, उसके बाद इसके ऊपर बात करेंगे। और इसी से रिलेटेड आज हमने आपको कुछ अपडेट्स हैं वो देनी है। सऊदी एयर स्ट्राइक है, सऊदी और यूएई इत्तेहादियों ने मिलकर दोबारा यमन के ऊपर एयर स्ट्राइक की है। उसकी कुछ तफसीलात हैं, लेकिन पहले आप ये एक वीडियो देख लें, उसके बाद हम बात करेंगे। Bir şey kalıyor, keskin bir vedan, yarası sızlıyor yüzümde. Bir şey soruyor, aynı değil umudun, rengi kayboluyor. Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığım şarkılar sahipsiz susuyor. Şiirler hep dargın, dualar şifasız. Ömrüme mıhlanmış bir cümle. Kül olur kalbimdeki sana. Yana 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 yana. जी, तो ये वीडियो आपने देख ली। अभी ये शामी बच्चा है जिसको तुर्किश टीचर, जो कि शामी रेफ्यूजीज बच्चे हैं जिनके वालिदैन नहीं हैं, और कुछ ऐसे लोग हैं जो अपने बच्चों से जुदा हो गए हैं। एयर स्ट्राइक्स होती हैं। आपको पता है कि पिछले 15 से 20 साल में ये जो अरब स्प्रिंग आई है, इसमें लाखों करोड़ों लोग जो हैं बेघर हो गए हैं। बच्चे अपने वालिदैन को खो बैठे हैं, कुछ वालिदैन अपने बच्चों को खो बैठे हैं। तो ये एक शामी बच्चा है जिसको उसकी टीचर लाके केक देती है, और उसके बाद जो उसके आपने देखे हैं वो कैसे उसके गले रख के रो रहा है। साफ लग रहा है कि वो अपनी माँ को कितना याद कर रहा होगा। ये जितनी भी दुनिया में तबाही आई है, इसका जो सबसे ज़्यादा एक अफ़सोसनाक और एक आप कह लें कि इंसान के दिल को हिला देने वाला लम्हा है, वो ये छोटे-छोटे बच्चे हैं। एक फ़लस्तीनी बच्ची की जब वो उसको मौत तारी हो रही थी उसके ऊपर, तो उसने कहा था कि मैं अल्लाह को जाकर सब कुछ बताऊँगी। और इसी तरह एक और फ़लस्तीनी बच्चे ने कहा था कि वो इतना भूख से लागर हो चुका था, वो कह रहा था कि या अल्लाह मुझे जल्दी से जन्नत में बुला ले, ताकि मैं वहाँ जाके पेट भरकर खाना खा सकूँ। तो अब हम आपको अपडेट्स बताएँगे। सऊदी और यूएई के जो इत्तेहादी हैं, उन्होंने मिलकर दोबारा यमन के ऊपर एयर स्ट्राइक की है, और जुमे वाले दिन ये एयर स्ट्राइक दोबारा की गई है, और इसकी वजह से कई लोग जो हैं उनकी शहादतें हुई हैं, और मासूम बच्चे, औरतें इसमें शामिल हैं। और यमन के ऊपर बड़ी शदीद किस्म की एयर स्ट्राइक की गई है। ये कुछ रिपोर्ट है, आपको पहले बता देते हैं और उसके बाद हम इसकी तफसीलात बताएँगे। Saudi airstrike on Yemen prison leaves 70 dead. At least 70 people were killed in an airstrike on a prison as Yemen long-running conflict suffered a dramatic escalation Friday that drew condemnation from UN Chief Antonio Guterres. Ahmed Mahat, Doctors with Borders head of mission in Yemen said, अब ये अहमद महार डॉक्टर्स हैं, ये कह रहे हैं कि जी जो डॉक्टर हैं जो कि यमन में सारी ये देखते हैं लोगों को, यूएन की तरफ से ही हैं। ये कह रहे हैं देयर आर मैनी बॉडीज स्टिल एट द सीन्स ऑफ द एयर स्ट्राइक, मैनी मिसिंग पीपल्स, के बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो जहाँ एयर स्ट्राइक हुई है वहाँ मिसिंग हैं, और बहुत ज़्यादा बॉडीज़ हैं कि हमारे पास अब इतना सिस्टम ही नहीं है कि हम सारे लोगों को उठा सकें, उनको वो दे सकें। और 200 से 250 जो हैं लोग जो हैं इसमें उसमें शहीद हो गए हैं, जिनमें बच्चे भी थे, औरतें भी थी। और जब ये एयर स्ट्राइक की गई तो बच्चे जहाँ जाके मिसाइल हिट किए उसके साथ बिल्कुल बच्चों का प्लेग्राउंड था, और बच्चे उसमें खेल रहे थे। इतनी शदीद किस्म की एयर स्ट्राइक की गई और बगैर सोचे समझे की गई है, जहाँ यमनी लोग और यमन के हालात मैंने आपको पहले भी बता चुके हैं कि वहाँ की 60 टू 70% जो आबादी है उसको एक टाइम की भी खुराक जो है वो नसीब नहीं हो रही। तो कह रहे हैं कि देयर आर मैनी मिसिंग पीपल्स, इधर है सेंस ऑफ एयर स्ट्राइक, मैनी मिसिंग पीपल्स, इट इज इम्पॉसिबल टू नो हाउ मैनी पीपल हैव बीन किल्ड, इट सीम्स टू बी है ना हॉरिफाइक एक्ट ऑफ वायलेंस। अभी कह रहे हैं कि हॉरिफाइक एक्ट ऑफ वायलेंस है, ये शदीद मजम्मत करी है पूरी दुनिया इसकी कि सऊदीया ने जो एयर स्ट्राइक किया, लेकिन अमेरिका, सऊदी और यूएई के साथ खड़ा है, और हौसी बागियों के साथ, हौसी कबाइल के साथ बड़ा एक पुराना जो है सऊदी और यूएई का चल रहा है। अभी लास्ट जो उन्होंने यूएई वालों के ऊपर हमला किया था एयरपोर्ट के ऊपर, और फिर उनकी जो पोर्ट है उसके ऊपर भी एक हमला हुआ था और यूएई पर हौसी बागियों की तरफ से, तो उसकी वजह से फिर उन्होंने उस दिन भी कहा था कि इनको सख्त जो है हम जवाब देंगे हौसी बागियों को, तो उसकी वजह से दोबारा एयर स्ट्राइक की गई। पहली जो एयर स्ट्राइक की गई थी हफ्ता पहले, उसमें 10 से 12 लोग कहे जा रहे थे, लेकिन अब ये जो एयर स्ट्राइक की जाएगी है इसमें बहुत ज़्यादा जो है लोगों की शहादतें हुई हैं।
اور انوسینٹ پیپل جو ہیں وہ اس میں مارے جاتے ہیں۔ حوثی باغی تو جہاں بیٹھے ہوں گے وہ وہاں ہوں گے، اور وہ کچھ پرسن لوگ ہیں، اصل وہ لوگ یہ جتنے بھی ایسے باغی ہوتے ہیں یا گروپس ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ایئر اسٹرائک ہونی ہے، اپنے سیف ہیونز میں گھس جاتے ہیں، اور مارے جو جاتے ہیں وہ صرف عام بیچارے لوگ، جو کہ نہ تو وہ کہیں اور جا کے رہ سکتے ہیں، اگر وہ کسی ملک کے بارڈروں پہ جاتے ہیں تو آج کل جو ریفیوجیز کے ساتھ دنیا میں ہو رہا ہے، آپ دیکھ لیں وہاں بھی وہی حالات ہیں، اس لیے وہ لوگ اپنے ملکوں میں رہنے پہ مجبور ہیں، اور وہ کیا کر سکتے ہیں۔ تو بہرحال ایک شدید قسم کی ایئر اسٹرائک ہے جو سعودیہ اور یو اے ای کی طرف سے کی گئی ہے یمن کے اوپر۔ یہ بہرحال ایک کچھ لیٹسٹ اپڈیٹس تھی، آپ لوگوں کے سامنے رکھ دی ہیں۔ اب ہم بتائیں گے کہ دوسری ہماری جو سٹوری ہے آج کی، پاکستان جو ہے وہ جس طرح پچھلے 3 سال سے کشمیر کا مقدمہ جو ہے پاکستان نے اٹھایا ہے، تحریک انصاف کی گورنمنٹ کو اس کا زہرا جاتا ہے، اس کے حوالے سے لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں وہ آپ کو بتائیں گے۔ ریزالو کشمیر ڈسپیوٹ آن ارجنٹ بیسس پاکستان ٹیلز یو این، یہ 1 سے 2 دن پہلے کی خبر ہے۔ پاکستان نے کہا تھا کہ جی کشمیر کا جو ایشو ہے وہ یو این کو اس کو حل کروانا چاہیے، جو کہ یو این کے چارٹر اور ریزولوشن کے مطابق ہے، اس کو جلد سے جلد حل کروایا جائے۔ اس کے اوپر آج جو انتھونیو گوتریس ہیں انہوں نے بڑا ایک خاص قسم کی سٹیٹمنٹ دی ہے یونائٹڈ نیشنز کو، پوری دنیا کے بارے میں انہوں نے بولا۔ انہوں نے کہا کہ گوتریس ری افرمز یو این سٹینڈز آن کشمیر سیٹلمنٹ آن بیسس آف سیکورٹی کونسل ریزولوشن۔ یو این سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس فرائیڈے ریٹارٹڈ the world body's position on the Kashmir dispute that it should be resolved on the basis of the UN Charter, Security Council resolution and bilateral agreement between India and Pakistan, with the hope that human rights will be respected in the disputed territory. اب اینتھونیو گوتریس انہوں نے بڑا خاص قسم کے اسٹیٹمنٹ دیا۔ انہوں نے کہا کہ میں پوری دنیا کی جو باڈیز ہیں ان سے پریشان ہوں، یہ یونائٹڈ نیشنز میں جتنے بھی ممالک آتے ہیں کہ وہ کیوں نہیں زور ڈال رہے انڈیا کے اوپر کہ اس مسئلے کو جو ہے جو قرارداد منظور ہو چکی ہے یو این کے مطابق، اور جو سیکورٹی ریزولیشن ہے، چارٹر آف ریزولیشن، اس کے مطابق کیوں نہیں حل کیا جاتا۔ اب اس مسئلے کو کیوں اتنا کھینچا جا رہا ہے، اور پچھلے 70 سال سے جو کشمیر میں انڈیا کر رہا ہے، تو ہیومن رائٹس کے مطابق اس کو خیال رکھنا چاہیے۔ اور پاکستان کا ایک پرانا جو ایک کیونکہ جو پاکستان نے بھی مطالبہ کیا تھا لیٹر، اس میں کہا تھا کہ یہ پورے ریجن کے لیے خطرہ ہے اور کشمیر کا مسئلہ حل ہو جانا چاہیے، ورنہ دونوں ایٹمی طاقتیں ہیں، دونوں ملک پاکستان اور انڈیا، اور اسی مسئلے کے اوپر ان دونوں ملکوں کی جنگ ہوگی، ورنہ اور کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور یہ پورے ریجن کے لیے خطرہ ہوگا۔ تو اس مسئلے کو جلد حل کیا جائے یو این کے سیکورٹی ریزولیشن کے مطابق، تو یو این چارٹر کے مطابق۔ تو اب یہ انتونیو گوتریس نے بھی ایک بڑا بیان دیا ہے جو کہ پاکستان کے حق میں آتا ہے، اور انڈیا کی جو ہے انہوں نے پھر چہرہ جو ہے پوری دنیا کے سامنے بے نقاب کیا ہے، اور انہوں نے ساتھ ساتھ جو یونائٹڈ نیشنز ہیں ان کو بھی لتاڑا ہے کہ جی آپ اس مسئلے کو کیوں نہیں حل کرواتے، اور کیوں اس کے اوپر جو ہے وہ زور نہیں دیتے انڈیا کے اوپر، اور یہ جو مسئلہ ہے جلد از جلد حل ہونا چاہیے۔ تو یہ آج کی کچھ لیٹسٹ اپڈیٹس تھی، انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔